Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Mufti Tariq Masood, famous scholar. Mufti Tariq Masood speeches को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे जरूर क्लिक करें. जज़ाकल्लाह. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम. अल्लाह ताला का कुरान मजीद में इरशाद है व तआवनु अलल बिर्रि वत्तक़वा वला तआवनु अलल इस्मि वल उद्वान. नेकी के कामों में एक दूसरे के साथ ताउन करो, बुराई के कामों में एक दूसरे के साथ ताउन मत करो. नेकी जहाँ भी होगी अल्लाह ने हमें हुक्म दिया कि तुम्हें उसको प्रोमोट करना है, उसमें ताउन करना है. अब ताउन कैसे करना है? हर आदमी जिसको अल्लाह ने जितनी सलाहियत दी वो उस हिसाब से ताउन करेगा. सब हज़रात को मालूम है इस वक्त पूरी दुनिया एक वबा से गुज़र रही है, एक वायरस का शिकार है, मौतें हो रही हैं और बड़ी अज़ियतनाक मौतें हो रही हैं. अल्लाह ताला हम सबको महफूज फरमाए. और जो मुसलमान इन अमवात का शिकार हो रहे हैं अल्लाह ताला उनको शहादत का मर्तबा अता फ़रमाए, उनकी मग़फ़िरत फ़रमाए. तो लेकिन इस वक्त जो हमारी एक बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी है एहतियाती तदाबीर के साथ साथ, तो एक नेकी क्या है? इस वायरस को दुनिया से ख़त्म करने की कोशिश करना. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया मा अंज़लल्लाहु मिन दाइन इल्ला अंज़ल लहु शिफ़ाअन. सही हदीस है कि अल्लाह ने कोई बीमारी ऐसी पैदा नहीं की जिसकी शिफा ना पैदा की हो. यकीनन इस बीमारी की भी शिफा होगी. तो उस शिफा में एहतियाती उस दवा में एहतियाती यानी दवा अल्लाह ने पैदा की है, तो उस दवा में एहतियाती तदाबीर भी आती हैं और इलाज भी आता है. तो इस वक्त इस बीमारी को रोकने के लिए जो बहुत बड़ा किरदार अदा किया जा रहा है वो हमारे जो 3 तबक़ात जो हैं वो बहुत बड़ा किरदार अदा कर रहे हैं और इस बीमारी को कंट्रोल करने में. उनमें सबसे बड़ा किरदार तो डॉक्टरों का है, फिर हमारी आर्मी है, रेंजर्स हैं, जो पुलिस है, जो जगह जगह शहर में जो है वो अपनी जो है ना अपनी ज़िम्मेदारियों को पूरा करते फिर रहे हैं और क्राउड से लोगों को बचा रहे हैं. तो ये काम अच्छा काम है, तो अल्लाह ने हमें हुक्म दिया कि जो भी अच्छा काम करे उसके साथ ताउन करो. तो हमने सोचा कि हम उनके साथ खड़े होकर या हस्पतालों में उनकी हेल्प तो नहीं कर सकते, उनके साथ खड़े होकर कम से कम हम उनको अप्रिशिएट कर सकते हैं, हम उनकी हौसला अफजाई कर सकते हैं. तो ये हौसला अफजाई भी ताउन ही की एक किस्म है. नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाज़ दफ़ा सहाबा कराम में जब देखते किसी में कोई अच्छा अमल है तो आप उनके सामने उनकी तारीफ़ किया करते थे. एक सहाबी को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन फ़ी का खसलतैन युहिब्बुहु मल्लाहु व रसूलुहु. तुम्हारे अंदर 2 खसलतें ऐसी हैं जो अल्लाह उसके रसूल को बहुत पसंद है. अल हिल्म वल अनात. एक तुम्हारे अंदर बुर्दबारी है और एक तबीयत में ठहराव है, यानी बर्दाश्त है, जल्दी कोई काम नहीं करते. एक बर्दाश्त और एक ठहराव. तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी बाज़ दफ़ा सहाबा कराम को की हौसला अफजाई के लिए उनके सामने उनकी तारीफ़ किया करते थे. तारीफ़ से फ़ायदा ये होता है कि जिसके अंदर कोई अच्छी सिफत है वो उसको की हौसला अफजाई होती है और वो उस काम में उसको एक हौसला मिलता है, एक ये तरगीब जो है उसके लिए एक स्पिरिट का काम देती है. तो इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह उलमा की तरफ से ये ज़िम्मेदारी पूरी की जा रही है कि जो हमारा ये तबक़ा इस वक्त इस वायरस के ख़िलाफ़ जंग लड़ रहा है और कौम का साथ दे रहा है कि उलमा का एक तबक़ा अल्हम्दुलिल्लाह उनको अप्रिशिएट कर रहा है. तो हमारा भी इरादा हुआ कि हम कम से कम उनकी हौसला अफजाई करके कुछ तो उंगली कटा के शहीदों में नाम लिखवाने की कोशिश करें. तो हमें चाहिए कि हम अपने इस 3 तबक़े की जो इस वक्त पूरे मुल्क का जो है ना अपनी सलाहियतों को और अपनी ड्यूटीज़ को, अपने फ़राइज़ को सर अंजाम दे रहा है, हम इसकी हौसला अफजाई करें. उनमें सबसे पहले तो डॉक्टर हैं. बहुत सारे डॉक्टर अपनी जानों से हाथ धो बैठे हैं. मैं जिन डॉक्टरों को जानता हूँ, आपको याद होगा जब मैं ऑस्ट्रेलिया में था तो मैंने एक डॉक्टर खुर्रम साहब जो यूके में थे उनका इंटरव्यू लिया था. कोरोना वायरस के बारे में उनकी काफ़ी तहकीकात थी. 2 दिन के बाद मैंने उनको फ़ोन किया तो पता चला वो ख़ुद इस वायरस का शिकार हो गए और बहुत सख्त यानी बीमार हुए और उसके बाद अल्लाह ने अल्हम्दुलिल्लाह उनको शिफा दी है. तो क्योंकि उनके सारा दिन इसी तरह के पेशेंट को वो देख रहे हैं. और भी डॉक्टर हैं अमेरिका में, ख़ुद पाकिस्तान में और जहाँ जहाँ. और ये एक खुशी की बात है कि USA हो या UK हो, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पाकिस्तानी या मुसलमान डॉक्टर जो हैं वो अपनी ज़िम्मेदारियाँ भरपूर तरीके से पूरी कर रहे हैं. मेरे एक जानने वाले डॉक्टर हैं USA में, उन्होंने बताया कि मैं छुट्टी नहीं लेता इस दौरान. वायरस के पेशेंट आ रहे हैं, वेंटिलेटर पे भी जाते हैं और बहुत सख्त उनकी केयर की ज़रूरत होती है.
تو انہوں نے بتایا کہ بہت سے ڈاکٹر یہاں بعض ڈاکٹر، بہت سے تو نہیں کہنا چاہیے، بعض ڈاکٹر ایسے ہیں جو کسی بہانے سے چھٹی کر کے گھر چلے جاتے ہیں، ان کو ڈر لگ رہا ہے کہ وائرس ہمیں نہ لگ جائے، لیکن انہوں نے بتایا کہ میں چھٹی نہیں لیتا، میں اپنی ذمہ داری اس لیے پوری کر رہا ہوں کہ میرے اوپر ایک مسلمان کا لیبل لگا ہوا ہے کہ میں مسلم ہوں، تو میں اپنا امیج خراب نہیں کرنا چاہتا، میں یہاں گوروں کو بتانا چاہتا ہوں کہ ایسے موقع پہ ایک مسلم ڈاکٹر وہ ایک غیر مسلم سے زیادہ اپنی ذمہ داری پوری کرے گا۔ تو الحمدللہ ایسے اچھے لوگ بھی ہیں اور جو اپنی ذمہ داریاں پوری کر رہے ہیں اور موت سے ڈر نہیں رہے اور رسک لے کر لوگوں کی جو ہے وہ لوگوں کا علاج کر رہے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ اٹلی میں ڈاکٹروں کی موت بہت زیادہ ہوئی ہے، تو یہ ڈاکٹر رسک میں ہے، اس سے صاف پتہ چلتا ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے ڈاکٹروں کو اپریشیٹ کریں، ان کی حوصلہ افزائی کریں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ نیکی کے کاموں میں تعاون کرو۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کے ارشاد ہے من احیاھا فکأنما احیا الناس جمیعا، کہ جو کسی ایک انسان کی جان بچانے کا ذریعہ بنے گا اللہ کے ہاں اس کا اتنا بڑا مقام ہوگا جیسے اس نے سارے انسانوں کی جان بچائی۔ آپ بتائیں کہ ایک آدمی اگر 6 ارب کے قریب انسانوں کی جان بچاتا ہے، کوئی سمندر میں ڈوب رہا ہو، کوئی مر رہا ہو، اور وہ سب کو ساری زندگی ان لوگوں کو جان بچائے، تو 6 ارب انسانوں کی اگر کوئی جان بچائے تو اس کو کتنا زیادہ اپریشیٹ کیا جائے گا، اس کو تو یعنی جتنی اس کی حوصلہ افزائی کی جائے کم ہے۔ تو اللہ فرماتے ہیں جس نے ایک انسان کی جان بچائی ہے تو اللہ کی نظر میں ایسے ہی جیسے ساری دنیا کے سارے انسانوں کی جان بچا لی، کیونکہ اللہ کے ہاں جانوں میں فرق نہیں ہے کہ یہ کالا ہے تو اس کی جان بچانے جو ہے نا وہ اللہ کی نظر میں کم ثواب ہے، اور یہ گورا ہے تو اس کی جان بچانے میں زیادہ ثواب ہے۔ اللہ کے ہاں انسانوں میں تفریق نہیں ہے، اس لیے اللہ نے ایک اعلان سنا دیا قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے کہ جس نے ایک انسان کی جان بچائی تو اللہ کی نظر میں ایسا ہے جیسے ساری دنیا کے سارے انسانوں کی جان بچائی، کیونکہ اللہ کے ہاں فرق نہیں ہے۔ تو ڈاکٹروں کو ہم اپریشیٹ کرتے ہیں، ان کو سلوٹ کرتے ہیں کہ وہ ڈاکٹر جو اپنی ذمہ داری بھرپور طریقے سے پوری کر رہے ہیں۔ الحمدللہ ڈاکٹروں میں اکثریت اپنی ذمہ داری بھرپور طریقے سے پوری کر رہی ہے۔ اس کے بعد ہمارے جو آرمی کے جوان ہیں، ہمارے رینجرز ہیں جو ماسک پہنے ہوئے آپ کو دن بھر نظر آئیں گے، یہ بھی رسک کی حالت میں، کیونکہ ان کا بھی کراؤڈ سے واسطہ پڑتا ہے، لوگ ہر طرح کے لوگوں سے ان کی ملاقاتیں ہو رہی ہیں، تو وائرس کے اٹیک کا ان کو بھی خطرہ ہے، لیکن یہ رسک لے کر ہماری خدمت کر رہے ہیں۔ تو ہمیں چاہیے کہ اس موقع پر ہم مثبت چیز کو پھیلائیں اور ان کی حوصلہ افزائی کریں، ان کے کاموں میں ان کا ساتھ دیں۔ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس موقع پر اپنی ذمہ داریاں پوری کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمارے جو طبقات بھی رسک لے کے بیماری کا اور موت کا رسک لے کے اس وقت انسانیت کی خدمت کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی زندگیوں میں برکت دے، انہیں اس بیماری سے اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے، اور اس عمل کو خالصۃ لوجہہ الکریم یعنی اپنی رضا کا ذریعہ بنائے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر حدیث کا مفہوم ہے کہ بڑے سے بڑا عمل اگر ریاکاری کے ساتھ کیا جائے، دکھانے کے لیے کیا جائے، تو اللہ کے ہاں وہ عمل بے جان ہے، اور چھوٹی سے چھوٹی نیکی اگر اللہ کے لیے کی جائے گی تو اللہ اس کا بہت بڑا اجر دے گا۔ تو اللہ ہمارے ان طبقات میں اخلاص بھی پیدا فرمائے کہ یہ جو کچھ کر رہے ہیں یہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے کریں، ان کے دل میں اللہ یہ جذبہ بھی پیدا فرمائے، اور اللہ ان کے اس عمل کو قبول فرمائے۔ اس عمل میں ان سے اگر کوئی کمی کوتاہی ہو جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو معاف فرمائے، اور اللہ ان تینوں طبقات کو ہماری طرف سے اور پوری قوم کی طرف سے اور پوری انسانیت کی طرف سے بہترین بدلہ دنیا میں بھی عطا فرمائے اور آخرت میں بھی عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Mufti Tariq Masood Speeches channel.